मीडिया ज़राए ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि बुशरा बीबी की आज अपनी बेटी और अपनी भाभी से मुलाकात हुई है, तो आप ज़रा इस पर रोशनी डाल दें कि क्या मुलाकातों पे पाबंदी है या आज मुलाकात हो गई है। अस्सलाम वालेकुम सुज़ैन, आपको पता है कि कहीं लिखा हुआ तो नहीं होता कि मुलाकातों में पाबंदी, क्योंकि लिख के देंगे तो इलीगल, वैसे काम बहुत सारे इलीगल कर रहे हैं लेकिन ना लिख के नहीं देंगे, इलीगल काम कर रहे हैं। तो आज मुलाकात का दिन था, फैमिली गई लेकिन नहीं मिलने दिया, कई घंटे वेट किया उन्होंने और उसके बाद मुलाकात नहीं होनी। यानी कि आप कह रही हैं कि आज बिल्कुल फैमिली की मुलाकात नहीं होने दी गई बेटी से और भाभी से? जी नहीं, किसी से नहीं हुई आज मुलाकात। और ये कितने दिन हो गए मुलाकात नहीं हो पाई, यानी आखिरी मुलाकात कब हुई थी? ये अभी चौथी मुलाकात है जो मिस हुई, तो तकरीबन 1 महीने से ज्यादा हो गया कि मुलाकात नहीं हुई। आपको पता है ईद पे भी नहीं मिलने दिया। ईद की मुलाकात जो प्रिजनर्स को, आम कैदियों को भी इजाजत होती है, तो वो भी नहीं मिलने दिया। तो यहाँ पर पाकिस्तान में तो कानून का ये हाल है। वो तो हाँ, सब जैसे बोला ना कि मतलब हम सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं, लेकिन जो जजेस हैं, जो काजी हैं इस मुल्क के, वो भी तो सब ये देखते हैं कि कितना बेइंसाफी हो रही है। और अगर वो भी अपनी ड्यूटी निगलेक्ट कर रहे हैं तो उनको भी सोचना चाहिए कि वो भी अल्लाह के आगे। अच्छा, एक तो मुलाकात भी नहीं हो रही और साथ ही ये खबर भी सामने आई है कि बुशरा बीबी को आंख का कोई इशू बन गया है, जिसपे उनका एक मेडिकल चेकअप भी जेल के अंदर कराया गया है। तो इस पे आपको क्या इतलात है? जो अगेन कोई ऑफिशियल रिपोर्ट फैमिली को नहीं दी गई, जो भी सोशल मीडिया से अनऑफिशियल रिपोर्ट मुझे मिली, यानी कि फैमिली को इन्फॉर्म भी नहीं किया गया, कोई रिपोर्ट भी नहीं दी गई? नहीं, जैसे खान साहब की दफा कब किया गया था, तो इसी तरह बीबी की कोई नहीं, उनका हमें कोई रिपोर्ट नहीं, कोई नहीं बताया गया। तो जो रिपोर्ट एक मीडिया पे चल रही थी, उसको फिर मैंने टेस्ट करवा उनको भेजा रेटिनल स्पेशलिस्ट को। तो उन्होंने कहा कि ये खान साहब की आंखों की तरह की कंडीशन है, अगर इसका प्रॉपरली बर वक्त इलाज नहीं किया गया, जगह भी एग्रेवेट हो सकता है, इनको प्रॉपर रेटिनल स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए। और मुझे इसमें जो मेरा सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि क्या इनको खाने में कुछ दिया जा रहा है या इनके सेल में कुछ ऐसी फ्यूमिंग है कि दोनों को एक तरह के सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि दोनों को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है, खान साहब को, बीबी को, जो कि इटसेल्फ अगेंस्ट इंटरनेशनल लॉ है, इवन पाकिस्तान के लॉज के अगेंस्ट है। लेकिन वही फिर बात वही आ जाती कि ना इंसाफ है ना कानून है, तो क्या शिकायत करें किसी से। तो जिस तरह खान साहब ने अपने ज़ाती मॉलेज की रिक्वेस्ट की थी, सीएम हमने फ़ाइल की थी, मतलब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके वकला ने सीएम फ़ाइल की थी, क्या बुशरा बीबी भी ऐसा चाहेंगी कि उनके जो पर्सनल डॉक्टर्स हैं वो उनका ट्रीटमेंट करें जेल में, या वो पिम्स हॉस्पिटल शिफ्ट होना चाहेंगी? देखिए, क्योंकि बात नहीं हुई, मुलाकात नहीं हुई आज बुशरा इमरान से, मैंने फैमिली को कहा हुआ था कि उनसे उनकी मेडिकल कंडीशन का डिटेल पूछें ताकि फिर उसके अकॉर्डिंगली हम लोग को मेडिकल अपील पिटीशन फाइल करें। बात नहीं हुई, लेकिन मैंने आपको बताया कि जो मैंने एक्सपर्ट और स्पेशलिस्ट डिस्कशन की है इसकी उनकी रिपोर्ट की बेसिस पे, तो मुझे यही मैं उनके लॉयर से मैंने बात भी की है, और आज आपको पता है कि उनका केस स्केड्यूल्ड था, तो उसकी बेसिस पे फिर आगे उनको मैंने कहा कि आप परस्यू करें इसको, अर्जेंट मेडिकल केयर की जो भी रिक्वेस्ट है। देखिए, आई एम नॉट अ लॉयर, मुझे कोई लीगल उसकी टर्मिनोलॉजीज पता नहीं है, लेकिन आई हैव स्पोकन टू द लॉयर्स और केस को परस्यू करें प्रॉपर्ली। अच्छा मरियम साहिबा, ये बताइएगा कि मतलब बुशरा बीबी की तो मुलाकातें पहले हो रही थी, ऑल ऑफ सडन उनकी मुलाकातें क्यों बंद कर दी गई? आप लोगों की तरफ से तो कोई ऐसा ट्वीट भी नहीं आता था, कोई ऐसी बात भी नहीं होती थी, तो ये क्या हुआ कि अचानक से उनकी मुलाकातों पर भी पाबंदी लग गई? नहीं, वो उनकी मुलाकातों पे फैमिली की नवंबर से फरवरी तक कोई मुलाकात नहीं होने दी थी, तो 3 महीने पहले भी पाबंदी थी, फिर 3 हफ्ते अलाउ किया। लेकिन आपको पता है कि जैसे ही मुलाकात के लिए हमारी अगर फैमिली जाती थी और बुशरा इमरान को खान साहब की बात तबीयत के बारे में जो सबसे पहले बात की, वो हमारी फैमिली ने, उन्होंने हमारी फैमिली को बताया, और हम लोगों ने जो है उसको ज़ाहिर बात है लीमापा वगैरह को बताया और बाकी सब लोगों को बताया। तो ये हम लोग छुपा तो नहीं सकते थे कि खान साहब की तबीयत ख़राब है, हमें तो बताना था। हालांकि हमें उस वक्त भी ये डर था कि अगर हम लोग ये बताएंगे और हमारे थ्रू ये बात मीडिया तक पहुंचेगी तो फिर हमारी भी मुलाकातें बंद कर देंगे। बट ऑफ कोर्स नहीं बताते तो खान साहब की ज़ाहिर बात है कैसे पता लगता कि उनकी जो आंख के साथ कितना, मतलब उनको कितनी उनके साथ ज्यादती हो रही है, उनको मेडिकल कवरेज नहीं मिल रही। तो इस वजह से हमने तो बताना था, रिस्क था, रिस्क लिया। अब अगर उस बेस पे इन्होंने बंद कर दी हैं मुलाकातें, तो इलीगल, हर काम इलीगल हो रहा है यहाँ पे। अब क्या जिस तरह खान साहब के बेटे ने ट्वीट किया अपने वालिद साहब के बिहाफ पर कि बुशरा बीबी को इसलिए टॉर्चर किया जा रहा है ताकि खान साहब को जो है उनको भी टॉर्चर किया जा सके, तो आप भी फिर इससे एग्री करती हैं?
ظاہری بات ہے دیکھیں بشریٰ عمران کا اگر ان کے خلاف کوئی ایویڈنس ہوتا یا انہوں نے کچھ غلط کیا ہوتا تو ان کے بیل کیسز تو بیل جو ہے وہ تو اسکیجول کر 10 مہینے تو وہ اسی لیے کہ بیل اسکیجول نہیں ہوئی، ان کو تو رکھا ہی جیل میں اس لیے گیا کیونکہ ماشاءاللہ خان صاحب بشریٰ بی بی کی بہت عزت کرتے ہیں، ان سے بہت نصیحت رکھتے ہیں، تو اگر وہ تنگ ہوں گی تو خان صاحب تنگ ہوں گے، لیکن ماشاءاللہ دونوں میں صبر ہے، بشریٰ عمران میں بھی بہت صبر ہے، اور جیسے وہ ہمیشہ کہتی ہیں کہ میں خان صاحب کی اسٹرینتھ بنوں گی، تو اور وہی وہ کر کے دکھا رہی ہیں الحمدللہ۔ اچھا، اب تو یہ معاملہ بڑا الارمنگ ہو گیا، ایک تو ملاقات نہیں ہو رہی، دوسرا آنکھ کا ایشو ہے، تو کیا اب آپ لوگ بھی عدالت پہ ہی جائیں گے، عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے کہ پلیز بشریٰ بی بی کا بھی علاج کروایا جائے؟ ہمارے پاس کیونکہ ہمیشہ سے خان صاحب بھی اور ہم سب لوگ بھی وی آر لا ابائڈنگ سٹیزنس، تو ہمارے پاس تو ایک ہی راستہ نکلتا ہے کہ ہم جا کے عدالت میں گئیں، ہم لیگل اس میں ریمیڈیز فائنڈ کرنے کی کوشش کریں، آلدو ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ آگے سے ہمیں انصاف نہیں مل رہا، لیکن ہم لوگ وہ کوشش تو جاری رکھیں گے، کیونکہ اس دنیا میں نہیں تو آخرت میں کہیں نہ کہیں تو انصاف ملے گا ہمیں، لیکن ہم نے اپنی کوشش جو بھی ہے کرنی ہے۔ باقی صحیح، دوسرا پارٹی لیڈرز کے اوپر ہے کہ وہ سب یہ دیکھ رہے ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ کتنی زیادتی ہو رہی ہے، لیکن سلمان پارٹی اکبر لیڈرز دیکھ رہے ہیں، کر کچھ نہیں رہے، کوئی نہیں احتجاج کر نہیں ہو رہا، جو رہائی فورس دیکھ رہے تحریک چلنی ہیں تھی وہ بھی جی کھٹائی میں پڑ گئی، نظر تو جی۔ کچھ نہیں آ رہا اب کہ ہم پارٹی کچھ کر رہی ہے۔ اب دیکھیں ہمارے پاس تو یہ لیگل ریمیڈیز ہیں کہ ہم ان کی ٹرائی کریں، باقی جو اسٹریٹجائز کرنا ہے کہ اس کو کیسے کرنا ہے، اسٹریٹ موومنٹ چلانی ہے کیا، وہ تو پارٹی کے ڈیسیشنز ہیں، اینڈ وی ہیو بین اچھا، آپ نے لیگل کہ ریمیڈی کی بات کی، جی آپ نے لیگل ریمیڈی کی بات کی، تو ڈونٹ یو تھنک کہ ناؤ از دا بیسٹ ٹائم کہ میڈیکل گراؤنڈز پہ ان کی بیل فائل کی جائے؟ یہ تو ان کے لائرز کو میں نے کہا، انہوں نے آج کا کیس تھا تو انہوں نے کہا کہ وہ اس میں کچھ پرسیو کریں گے، جو ارلی ہیئرنگ ہے اس کے لیے۔ ابھی میں جو ان سے دوبارہ بات کروں گی کہ جو آج ڈیسیجن ہوا ہے کہ جی اس کی آئی تھنک پروسیڈنگز کی کیس کی شروع کی جائیں، تو کیا میڈیکل بیسس پہ آپ ان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، یعنی کیونکہ دیکھیں کوئی سٹوری نہیں بنا رہا ہے، اگر ہم نے یہ خود اس کو سٹارٹ کیا ہوتا نا کہ جی ہم ریزنز بنا رہے ہیں اور ہم کوئی لینا چاہتے ہیں، کوئی کنسیشنز لینا چاہتے ہیں، تو ہم لوگ اس چیز کو کرتے ہیں، یہ لوگ تو صحیح، بلکہ ان کو اس طرح کی میڈیکل کنڈیشنز میں ڈال کے پھر اوپر سے چھپاتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا ان کو کھانے میں دے رہے ہیں بار بار، میرے تو یہی بہت بڑا خدشہ ہے، کیونکہ بشریٰ عمران بہت ماشاءاللہ ہیلدی، ان کو کوئی ایسی پرابلم نہیں تھی پہلے، جیسے انہوں نے ان کے گیسٹرک کا ان کو HCl پوائزننگ کر دیا ایشو، یا بھی آن کا ہے، کچھ بھی ان کو ایسا نہیں تھا، ماشاءاللہ شی ہیز بین ویری ہیلدی، صحیح۔ تو آئی ایم ویری کنسرنڈ اباؤٹ دیٹ۔ اچھا، اف آئی ایم ناٹ رانگ، آپ مڈل ایسٹ میں ہوتی ہیں اور اس وقت وہاں پہ وار کی وجہ سے بہت ٹینس سچویشن ہے، تو کچھ بتائیے گا اس بارے میں کہ کیا آپ وہاں پہ سیف ہیں اور وہاں پہ کیا سچویشن ہے؟ یو اے میں ہوں میں، یو اے میں بہت اپریشیٹ کروں گی یہاں کی گورنمنٹ کو کہ انہوں نے پورا دے آر ڈوئنگ دیئر بیسٹ ٹو سیف گارڈ دا سٹیزنس، وہ تو بہت اس لحاظ سے تو بہت یہاں پر سیف ہے، بس لیکن جب بھی روز جنگ کا گزرا تو میں ایک ہی چیز سوچتی ہوں کہ اگر خان صاحب کی حکومت ہوتی اور خان صاحب پاور میں ہوتے تو یہ سب جنگ ہو ہی نہیں رہی ہوتی، کیونکہ جیسے ہوتا ہے نا کہ جب وہ ہیڈ تھے، پرائم منسٹر تھے، تو غزہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں تھا کہ انہوں نے کوئی اسرائیل پہ اٹیک کر دینا تھا، بٹ اسرائیل کو اور باقی سب کو پتا تھا کہ ایک مسلم پاور کا اتنا اسٹرانگ ہیڈ موجود ہے تو ایک ڈیٹرنس رہتی ہے، بہت ابھی بھی شکریہ۔ یہ جنگ بالکل اوائڈ ہو سکتی تھی، اور میں بس روز یہی سوچتی ہوں کہ کاش خان صاحب باہر ہوتے تو ہم یہ پورے ملک کو، دنیا میں یہ حالات نہ ہوتے آج۔